अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, 11 साला बच्चे को घर की बेल बजा के भागने पर कत्ल कर दिया गया। ये एक ऐसा हौलनाक वाक़या है जिसने पूरे के पूरे अमेरिका को इस वक्त हिला कर रख दिया है। एक 11 साला बच्चे की मुस्कुराहट, उसकी एक मामूली सी शरारत जिसको मातम में तब्दील कर दिया गया। इस रात आखिर हुआ क्या? ये कत्ल करने वाला शख्स कौन था? किस तरह से इसने अपना टेम्परामेंट इसको लूज़ किया? बहुत खौफनाक कहानी है, आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। नाज़रीन, वाक़े की तफसीलात कुछ ऐसे हैं कि 31 अगस्त 2025 अमरीकी रियासत टेक्सास के शहर ह्यूस्टन की ये रात थी। तकरीबन 10:30 बजे के बाद का वक्त था। एक आम मतलब ये एक मोहल्ला था जहाँ पर 10:30 बजे के बाद जो गली थी वो बिल्कुल खामोश थी और कहीं कहीं बस जो स्ट्रीट लाइट्स थी वो रोशन थी और तमाम जो बच्चे थे वो खेल कूद के बाद अपने अपने घरों में जा चुके थे। लेकिन इन्हीं में ही एक 11 साला ये बच्चा था। इसका नाम है जोलियान गोज़मान। ये अपने कज़न के साथ एक तकरीब से वापस आ रहा था। रास्ते में दोनों ने एक शरारत जो थी वो करने का फ़ैसला किया और ये शरारत, ये गेम, ये पूरी दुनिया में जो है ये बच्चे करते हैं, मशहूर है। ये खेल जिसको डिंग डोंग डच कहा जाता है, डिंग डोंग बेल कहा जाता है। बेसिकली होता क्या है, अक्सर बच्चे घर की बेल बजाकर भाग जाते हैं। तो ये बचपन की शरारत होती है। बच्चे के लिए बस ये एक खेल था, एक हंसी मजाक था, एक आम सी शरारत थी, लेकिन उसके लिए ये मामला मौत का पैगाम ले आएगा, ये ऑब्वियसली इस बच्चे को मालूम नहीं था। जोलियान और इसका ये कज़न चंद घरों की जो बेल बजाकर जो है वो भागते हैं और मतलब एक दूसरे के साथ हंसी मजाक कर रहे होते हैं, जैसे आम अक्सर बच्चे जो है वो शरारत करते हैं। लेकिन जैसे ही मिम्ब्रो स्ट्रीट है ह्यूस्टन में, एक घर की इन्होंने बेल बजाई, तो उस वक्त जो थी इस कहानी ने एक बहुत खौफनाक हौलनाक रुख जो था वो इख्तियार कर लिया। ये घर जो है तकरीबन 42 साला एक शख्स का है जिसका नाम गोंजालो लियोन जूनियर है। ये एक ऐसा शख्स है जिसने अमरीकी फ़ौज में खदमात जो है वो अंजाम दी हुई हैं। अफ़गानिस्तान की जंग का ये हिस्सा रह चुका है और टेक्सास नेशनल गार्ड में भी ये शामिल रहा है। एक तरबियत याफ्ता ये एक सिपाही था, बंदूक चलाने का ये एक्सपर्ट था, मगर इस तरबियत याफ्ता हाथ ने इस रात एक मासूम बच्चे की जान ले ली। हुआ क्या कि जो वहाँ पर विटनेसेस मौजूद, यानी शाहिदीन मौजूद, उनके मुताबिक बच्चों ने जैसे ही बेल बजाई, लियोन जो था वो गुस्से में बाहर निकला और इसने पहले ज़मीन पर एक वार्निंग शॉट जो था वो दागा, लेकिन चंद सेकंड्स के बाद इसके हाथ के ट्रिगर ने दूसरी बार जो था उसको प्रेस किया और जो ट्रिगर था बेसिकली इसके हाथ का जो प्रेशर था वो बर्दाश्त नहीं कर सका और ये गोली सीधी जोलियान जो कि 11 साला बच्चा है इसकी पीठ में लगी और वो उसको इतना मौका भी उस बच्चे को नहीं मिला कि वो चीखता चिल्लाता और बस भागते भागते एक ब्लॉक के फासले पर वो जो था वो गिर पड़ा। और ये जो इसका कज़न उस वक्त साथ मौजूद था वो बहुत ज़्यादा बदहवास हो गया और उसने बहुत ज़्यादा स्क्रीमिंग की, चीखा, लोगों को बुलाया और जो वहाँ पर नेबर में मौजूद लोग थे वो घरों से बाहर निकल आए और सब कुछ जो था ये चंद लम्हों में हुआ। और ये जो खेल था, ये जो एक शरारत थी, खामोशी और खून में जो थी वो डूब गई। उस वक्त फिर एम्बुलेंस को कॉल किया गया, बच्चे को अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन रास्ते में ही इसकी जो सांसें थी वो बंद हो गई और हॉस्पिटल पहुंचने पर डॉक्टर्स ने ये डिक्लेयर कर दिया कि ये जो 11 साला जोलियान है इसकी मौत वाक़ई हो चुकी है, इसका खून जो है वो बहुत ज़्यादा बह चुका है। और इसकी पूरी फैमिली ऑब्वियसली उन पर एक क़यामत जो थी वो टूट पड़ी और ये तमाम मामला जो था वो उस रात पेश आया। पुलिस ने फ़ौरी तौर पर लियोन को जो था उसको हिरासत में ले लिया जिसने गोली जो थी वो चलाई थी और उसने पहला दावा ये किया कि ये सब कुछ उसने सेल्फ़ डिफेंस में किया। उसे लगा था कि कोई उसके घर पर जो है वो सिर्फ हमला करने आया है, मगर पुलिस ने शवाहिद देखे और हकीकत फिर सामने आई। गोली चलने का वाक़या घर के अंदर नहीं बल्कि उस वक्त स्ट्रीट में मौजूद हुआ था, रोड के ऊपर मौजूद था। बच्चे घर से भाग रहे थे बेल बजाकर, उनके पास उस वक्त कोई हथियार नहीं था, कोई ख़तरा एज सच मौजूद नहीं था, लिहाजा ये सेल्फ़ डिफेंस नहीं था बल्कि सीधा साधा एक कत्ल जो है वो किया गया है। इब्तदाई तौर पर लियोन पर मर्डर का इल्ज़ाम आयद किया गया, लेकिन जैसे जैसे केस आगे बढ़ा, सबूत सामने आए और गवाहों ने बयान दिए, ये मुकदमा अपग्रेड होकर कैपिटल मर्डर तक जो है वो पहुँच गया है।
امریکہ میں کیپٹل مرڈر کا مطلب ہے ایسا جرم جس کی سزا عمر قید یا پھر سزائے موت تک جو ہے وہ ہو سکتی ہے، اور اب جو لیون جونیئر ہے جس نے اس بچے کو قتل کیا ہے اس کو اسی سزا کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا۔ عدالت نے اس کی بیل کے لیے $1 ملین کی رقم جو ہے وہ رکھی ہے، یعنی 10 لاکھ امریکی ڈالر، اور وہ بھی بہت جو ہے وہ سخت شرائط کے ساتھ۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس کا پاسپورٹ اس کو بھی ضبط کر لیا گیا ہے، متاثرہ خاندان سے رابطے پر پابندی ہے، اس کی کڑی نگرانی جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اگلی سماعت اب اس کی اکتوبر 2025 میں رکھی گئی ہے، جہاں اس کیس کا جو مستقبل ہے وہ طے کیا جائے گا۔ جولین کی موت جو ہے نہ صرف خاندان بلکہ پورے علاقے کو، اس نے جو ٹیکساس ہے اس کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے، اور ایک پڑوسی جب اس کا بیان لیا گیا ایک جرنلسٹ نے، تو اس نے یہ کہا کہ یہ بچے تھے، دروازے کی بیل بجا رہے تھے، اتنا بڑا جرم نہیں تھا کہ اس کے پیچھے ایک گولی جو تھی وہ چلا دی جاتی، اور بچوں کے پاس کچھ تھا بھی نہیں، کوئی ہتھیار وغیرہ نہیں تھا۔ لوگوں نے سڑکوں پر آ کر اس معاملے کے بعد احتجاج جو ہے وہ شروع کیا ہے۔ کمیونٹی میں بہت زیادہ خوف اور غصہ جو ہے وہ پایا جا رہا ہے، اور سوال صرف یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا ایک فوجی کی ٹریننگ اس کے ذہن پر ایسا اثر ڈالتی ہے کہ وہ چھوٹے بچوں کو بھی دشمن سمجھ لے۔ اور جولین کے خاندان نے اپنے بیٹے کی تدفین اور انصاف کے لیے گو فنڈ می مہم اس کا آغاز کر دیا ہے۔ ابتدا میں ہدف اس کا $14,000 رکھا گیا تھا، لیکن عوام کے دکھ اور ہمدردی نے اس ٹارگٹ کو کئی گنا جو ہے وہ بڑھا دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے $30,000 جو ہیں یہ رقم اب تک جمع ہو چکی ہے۔ یہ صرف پیسوں کی بات نہیں تھی، یہ عوام کا ایک پیغام تھا کہ ہم سب جولین کے ساتھ ہیں اور ہم انصاف چاہتے ہیں۔ یہاں ایک اور پہلو جو ہے وہ بھی سامنے ہے آ رہا ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، کہ لیون جونیئر ایک سابق فوجی ہے جو افغانستان میں تعینات رہا۔ اس کی شخصیت کے بارے میں اس کا جو نیبرہڈ ہے، محلے دار ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ غصیلا آدمی تھا، اس کا رویہ بہت زیادہ سخت اپنے نیبرز کے ساتھ بھی تھا۔ یہ سوال بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا اس کی فوجی ٹریننگ جنگی ماحول نے اس کے دماغ کو تبدیل کر دیا، اور کیا وہ چھوٹے واقعے کو خطرہ سمجھ کر جو ہے اس نے ایک دم گولی چلا دی۔ اس واقعے کے بعد امریکہ میں ایک بڑی قانونی بحث اس کا آغاز ہو چکا ہے۔ وہاں ایک قانون ہوتا ہے جسے کیسل ڈاکٹرائن یہ کہا جاتا ہے، اور اس قانون کے تحت کوئی بھی شخص اپنے گھر میں داخل ہونے والے کو خطرہ سمجھ کر ہتھیار استعمال کر سکتا ہے۔ لیکن یہاں پر ایک ہی سوال ہے، کیا یہ قانون اس وقت لاگو ہو سکتا ہے جب کوئی بچہ آپ کے دروازے پر آ کر بیل بجائے اور آپ اس پر اسٹریٹ فائر جو ہے وہ کرتے؟ تو اب اس قانون پر بھی جو ہے وہ بہت جو ہے وہ سوالات وہ اٹھائے جا رہے ہیں۔ ایک 11 سالہ بچہ، اس کی ایک معمولی سی شرارت، اس نے اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ایٹ ٹائمز بچے یہ حرکت کرتے ہیں، میرے خیال میں جو گھر میں بڑے بوڑھے یا کوئی بیمار شخص ہوگا یا کسی کے ریسٹ کا ٹائم ہوگا، وہ اس سے بہت ڈسٹرب ہوتے ہیں، اور اکثر میں نے ایسے معاملات پہ اگر بچے پکڑے جائیں، ہم پاکستان میں رہتے ہیں، یہاں پر بھی بچے پکڑے جائیں تو اگلے آپ کے لڑنے کے لیے گھر آ جاتے ہیں، بٹ دس از دا ایکسٹریم لیول کہ جہاں پر اس کو قتل کر دیا گیا ہے۔ تو میرے خیال میں بچے تو ایسی حرکتیں کرتے ہیں، ان کو بھی بہرحال سمجھانے کی ضرورت ہے، اور دوسری سائڈ پر اس آدمی کا یہ بہت ایکسٹریم قسم کا جو غصہ تھا، رویہ تھا، اس نے اس کی تمام زندگی، آنے والی زندگی، اس کو جو ہے اس کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ بہت افسوسناک واقعہ ہے۔ آج کے اس ویلاگ میں یہ کہانی آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کروں گی۔ اللہ حافظ۔